बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, हमने अदराकुल कुरान का जो सिलसिला शुरू किया है, जिसमें हम कुरान पाक को उर्दू तर्जुमे के साथ पढ़ने की सआदत हासिल करते हैं। पिछले प्रोग्राम तक हमने पहले पारे की सूरत बकरा की आयत नंबर 80 तक पढ़ने की सआदत हासिल की थी। तो आज हम पहले पारे की ही सूरत बकरा की आयत नंबर 81 से लेकर 100वें नंबर आयत तक पढ़ने की सआदत हासिल करें। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। आयत नंबर 81। हाँ, वाकई जिसने बुराई इख्तियार की और उसके गुनाहों ने उसको हर तरफ से घेर लिया, तो वही लोग दोज़खी हैं, वो इसमें हमेशा रहने वाले हैं। और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, तो वही लोग जन्नती हैं, वो इसमें हमेशा रहने वाले हैं। और याद करो जब हमने औलाद याकूब से पुख्ता वादा लिया कि अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत ना करना, और माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करना, और कराबतदारों और यतीमों और मोहताजों के साथ भी भलाई करना, और आम लोगों से भी नरमी और खुश खुल्की के साथ नेकी की बात कहना, और नमाज कायम रखना और ज़कात देते रहना। फिर तुम में से चंद लोगों के सिवा सारे इस अहद से रूगर्दां हो गए, और तुम हक से गुरेज ही करने वाले हो। और जब हमने तुमसे ये पुख्ता अहद भी लिया कि तुम आपस में एक दूसरे का खून नहीं बहाओगे, और ना अपने लोगों को अपने घरों और बस्तियों से निकालकर जलावतन करोगे, फिर तुमने इस अमर का इकरार कर लिया और तुम इसकी गवाही भी देते हो। फिर तुम ही वो लोग हो कि अपनों को कत्ल कर रहे हो और अपने ही एक गिरोह को इनके वतन से बाहर निकाल रहे हो, और इनके खिलाफ गुनाह और ज्यादती के साथ इनके दुश्मनों की मदद भी करते हो। और अगर वो कैदी होकर तुम्हारे पास आ जाएं, तो इनका फिदिया देकर छुड़ा लेते हो, ताकि वो तुम्हारे एहसानमंद रहें। हालांकि इनका वतन से निकाला जाना भी तुम पर हराम कर दिया गया था। क्या तुम किताब के बाज़ हिस्सों पर ईमान रखते हो और बाज़ का इनकार करते हो? बस तुम में से जो शख्स ऐसा करे, इसकी क्या सज़ा हो सकती है, सिवाय इसके कि दुनिया की ज़िंदगी में ज़िल्लत और रिसवाई हो, और क़यामत के दिन भी ऐसे लोग सख्त तरीन अज़ाब की तरफ लुटाए जाएंगे, और अल्लाह तुम्हारे कामों से बेखबर नहीं। यही वो लोग हैं जिन्होंने आखिरत के बदले में दुनिया की ज़िंदगी खरीद ली है, बस ना इन पर अजाब हल्का किया जाएगा और ना ही इनको मदद दी जाएगी। और बेशक हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब तौरात अता की, और इनके बाद हमने पे दर पे बहुत से पैगंबर भेजे, और हमने मरियम अलैहिस्सलाम के फर्जंद ईसा अलैहिस्सलाम को भी रोशन निशानियां अता की, और हमने पाक रूह के ज़रिए इनकी ताईद और मदद की। तो क्या हुआ, जब भी कोई पैगंबर तुम्हारे पास वो अहकाम लाया जिन्हें तुम्हारे नफ्स पसंद नहीं करते थे, तो तुम वहीं अकड़ गए, और बाज़ों को तुमने झुटलाया और बाज़ों को तुम कत्ल करने लगे। और यहूदियों ने कहा, हमारे दिलों पर गलाफ हैं। ऐसा नहीं, बल्कि इनके कुफर के बायस अल्लाह ने इन पर लानत कर दी है, सो वो बहुत ही कम ईमान रखते हैं। और जब इनके पास अल्लाह की तरफ से वो किताब कुरान आई, जो इस किताब तौरात की असलन तस्दीक करने वाली है, जो इनके पास मौजूद थी, हालांकि इससे पहले वो खुद नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इन पर उतरने वाली किताब कुरान के वसीले से काफरों पर फतह याबी की दुआ मांगते थे। सो जब इनके पास वही नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ऊपर नाज़िल होने वाली किताब कुरान के साथ तशरीफ़ ले आए, जिसे वो पहले ही से पहचानते थे, तो इसी के मुनकर हो गए
بس ایسے دانستہ انکار کرنے والوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ انہوں نے اپنی جانوں کا کیا برا سودا کیا کہ اللہ کی نازل کردہ کتاب کا انکار کر رہے ہیں، محض اس حسد میں کہ اللہ اپنے فضل سے اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے وہی نازل فرماتا ہے، پس وہ غضب در غضب کے سزاوار ہوئے اور کافروں کے لیے ذلت انگیز عذاب ہے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے اس کتاب پر ایمان لاؤ جسے اللہ نے اب نازل فرمایا ہے، تو کہتے ہیں ہم صرف اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں جو ہم پر نازل کی گئی، اور وہ اس کے علاوہ کا انکار کرتے ہیں، حالانکہ وہ قرآن بھی حق ہے اور اس کتاب کی بھی تصدیق کرتا ہے جو ان کے پاس ہے۔ آپ ان سے دریافت فرمائیں کہ پھر تم اس سے پہلے انبیاء کو کیوں قتل کرتے رہے ہو اگر تم واقعی اپنی ہی کتاب پر ایمان رکھتے تھے؟ اور صورتحال یہ ہے کہ تمہارے پاس خود موسیٰ علیہ السلام کھلی نشانیاں لائے، پھر تم نے ان کے پیچھے بچھڑے کو معبود بنا لیا اور تم حقیقت میں ہو ہی جفاکار۔ اور جب ہم نے تم سے پختہ عہد لیا اور ہم نے تمہارے اوپر طور کو اٹھا کھڑا کیا اور فرمایا کہ اس کتاب کو مضبوطی سے تھامے رکھو جو ہم نے تمہیں عطا کی ہے، ہمارا حکم سنو، تو تمہارے بڑوں نے کہا ہم نے سن لیا مگر مانا نہیں، اور ان کے دلوں میں ان کے کفر کے باعث بچھڑے کی محبت رچا دی گئی۔ اے محبوب انہیں بتا دیں یہ باتیں بہت ہی بری ہیں جن کا حکم تمہارا نام نہاد ایمان دے رہا ہے، اور اگر تم واقعتاً ان پر ایمان رکھتے ہو، آپ فرما دیں اگر آخرت کا گھر اللہ کے نزدیک صرف تمہارے لیے ہی مخصوص ہے اور لوگوں کے لیے نہیں، تو تم بے دھڑک موت کی آرزو کرو اگر تم اپنے خیال میں سچے ہو۔ وہ ہرگز کبھی بھی اس کی آرزو نہیں کریں گے ان گناہوں اور مظالم کے باعث جو ان کے ہاتھ آگے بھیج چکے ہیں یا پہلے کر چکے ہیں، اور اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے۔ آپ انہیں یقیناً سب لوگوں سے زیادہ جینے کی ہوس میں مبتلا پائیں گے، اور یہاں تک کہ مشرکوں سے بھی زیادہ، اور ان میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ کاش اسے 1000 برس کی عمر مل جائے، اگر اسے اتنی عمر مل بھی جائے تو بھی یہ اسے عذاب سے بچانے والی نہیں ہو سکتی، اور اللہ ان کے اعمال کو خوب دیکھ رہا ہے۔ آپ فرما دیں جو شخص جبرائیل علیہ السلام کا دشمن ہے وہ ظلم کر رہا ہے، کیونکہ اس نے تو اس قرآن کو آپ کے دل پر اللہ کے حکم سے اتارا ہے جو اپنے سے پہلے کی کتابوں کی تصدیق کرنے والا ہے اور مومنوں کے لیے سراسر ہدایت اور خوشخبری ہے۔ جو شخص اللہ کا اور اس کے فرشتوں اور اس کے رسولوں کا اور جبرائیل اور میکائیل کا دشمن ہوا تو یقیناً اللہ بھی ان کافروں کا دشمن ہے۔ اور بے شک ہم نے آپ کی طرف روشن آیتیں اتاری ہیں، اور ان نشانیوں کا سوائے نافرمانوں کے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ اور کیا ایسا نہیں کہ جب بھی انہوں نے کوئی عہد کیا تو ان میں سے ایک گروہ نے اسے توڑ کر پھینک دیا، بلکہ ان میں سے اکثر ایمان ہی نہیں رکھتے۔ جزاک اللہ۔ آج ہم نے الحمدللہ پہلا پارہ سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 81 سے لے کر آیت نمبر 100 تک پڑھنے کی سعادت حاصل کی۔ جزاک اللہ۔